अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समाम। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे खुशामदीद। सबसे पहले बात करते हैं पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से होने वाली अमवात की। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार कर ली, जिसमें अमले की लापरवाही को अमवात की वजह करार दिया गया है। अस्पताल के डायरेक्टर समेत 7 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया। रहम यूसुफजई की रिपोर्ट देखिए। पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल में अफसोसनाक वाकया। गुज़श्ता रोज़ ऑक्सीजन की कमी के बायस 7 अफराद दम तोड़ गए। वाक़ये की तहकीकात के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नर का इजलास। इब्तदाई इंक्वायरी रिपोर्ट तैयार कर ली गई। रिपोर्ट में संगीन बेकायदगियों और अस्पताल अमले की लापरवाही का इंकिशाफ। अस्पताल डायरेक्टर समेत 7 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तल होने वालों में फैसिलिटी मैनेजर, मैनेजर सप्लाई चेन, बायोमेडिकल इंजीनियर, ऑक्सीजन प्लांट असिस्टेंट और 2 ऑक्सीजन प्लांट ड्यूटी मुलाजमीन शामिल हैं। बीओजी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट के मुताबिक वाकया सिस्टम फेलियर के बायस पेश आया। अस्पताल के पास ऑक्सीजन का कोई बैकअप मौजूद न था, जबकि स्टोरेज टैंकर में मतलूबा मिकदार में ऑक्सीजन गैस भी मौजूद न थी। ऑक्सीजन टैंक की मतलूबा मिकदार 10,000 क्यूबिक मीटर है, मगर कंपनी 4 दिसंबर तक सिर्फ 3,040 क्यूबिक मीटर गैस सप्लाई कर सकी। टैंक में 70% ऑक्सीजन कम थी, जिसका किसी ने नोटिस न लिया। दूसरी जानिब 30 जून 2017 को गैस सप्लाई कंपनी के साथ मुआहिदा खत्म हो चुका था। मुआहिदे में सिर्फ ज़बानी तोसी दी जाती रही। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि फैसिलिटी मैनेजर ने वक्त पर मुलाजमीन की गैर हाजिरी भी रिपोर्ट नहीं की। रिपोर्ट में पाकिस्तान स्टैंडर्ड ऑक्सीजन लिमिटेड के तहत ऑक्सीजन की सप्लाई मजीद बेहतर करने और आला और काबिल स्टाफ भर्ती करने की सिफारिश भी की गई। राहम यूसुफजई, समा, पेशावर। पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल में ऑक्सीजन गैस कमी के बायस अमवात का मामला। वज़ीर आला महमूद खान ने हंगामी इजलास बुला लिया। जिम्मेदारों के खिलाफ मजीद कार्रवाई के लिए अहम फैसले मुतवक्के हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं समा के नुमाइंदे अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, ये बताइए हंगामी इजलास में मजीद क्या कहा गया है? जी बिल्कुल, इस वक्त वज़ीर महमूद खान की ज़ेर सदारत वज़ीर हाउस में ये इजलास जारी है, जिसमें वज़ीर सेहत, वज़ीर कानून, माविन ख़ुसूसी इत्तलाआत, वज़ीर मेहनत, सेक्रेटरी हेल्थ, डीजी हेल्थ और बीओजी के चेयरमैन नदीम खावर जो है वो इस वक्त मौजूद हैं। और इजलास में जो रिपोर्ट पेश हुई है उस पर देखा जा रहा है और ज़राए कह रहे हैं कि मजीद हुकूमत जो है तहदीदी भी कार्रवाई करेंगे। हो सकता है कि FIR तक बात चली जाए, क्योंकि हुकूमत ने इस इशूज को बड़ा संजीदा लिया हुआ है और वज़ीर खुद जो है गुज़श्ता रोज से निगरानी कर रहे हैं। और कल जो है वाक़े के बाद वज़ीर सेहत KTH में मौजूद रहे और तमाम चीज़ों की वो खुद निगरानी करते रहे। जो कमियां हैं जो वो है उसकी रिपोर्ट में निशानदेही भी हो चुकी है। अब्दुर्रहमान, आपसे इस हवाले से भी अपडेट्स लेते रहेंगे। फिलहाल आपका शुक्रिया। आपको बताएं कि सानिया खैबर टीचिंग अस्पताल की रिपोर्ट पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है ब्यूरो चीफ पेशावर तारिक आफाक साहब। तारिक आफाक साहब, रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि अस्पताल को गैस फराहमी का मुआहिदा 2017 में ख़त्म हो गया था और जब दोबारा तहरीरी मुआहिदा करने के बजाय सिर्फ ज़बानी कलामी तौर पर कंपनी से गैस ली जा रही थी। तो ये क्या हो रहा है? महकमा सेहत की मुकम्मल नाकामी नज़र आ रही है। तारिक आफाक साहब, आपको आवाज़ आ रही है? ये जो MTM निज़ाम है उसके मुख्य तमाचा है, एक तपड़ है, क्योंकि इसी निज़ाम के बारे में बड़े दावे किए जा रहे थे। बड़े शद्दुमत के साथ कहा जा रहा था कि इस निज़ाम के आने के बाद जो है ना बेहतरी आएगी और तमाम तर सहूलियात मरीज़ों को भी मिलने। जी ठीक है, आपसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। जैसे ही हमारा रब्ता हमारे ब्यूरो चीफ से बहाल होगा, इस हवाले से आपको मजीद भी अपडेट करेंगे। फिलहाल आपको बताएं कि पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से होने वाली अमवात के हवाले से बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार कर ली है, जबकि अस्पताल डायरेक्टर समेत 7 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया है। पेशावर के खैबर टीचिंग अस्पताल के मुअत्तल डायरेक्टर का कहना है कि कंपनी फुल सिलेंडर भरकर नहीं दे रही थी, किस्तों में ऑक्सीजन फराहम कर रही थी। और समा से गुफ्तगू में डॉक्टर ताहिर नदीम का यही कहना था कि बैकअप में 300 सिलेंडर मौजूद थे, फराहमी में कमी हुई तो बैकअप से सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश की। गुज़िश्ता रोज वाक़े के बाद उन्होंने मजीद क्या कहा था, आइए आपको दिखाते हैं। यह है कि उनका ट्रक जो टैंकर आता है जो हमारे रीफ़िल करते हैं हमारे ऑक्सीजन टैंक को, वो कल रात नहीं आया था, जो कि रोज़ाना रात को आता है। तो जिसकी वजह से जो है ना ये एकदम, क्योंकि ऑक्सीजन की जो ज़रूरियात हैं वो बहुत ज़्यादा कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। वेंटिलेटर और जो बाईपैप मशीनें होती हैं वो हाई प्रेशर ऑक्सीजन के बगैर नहीं चलती हैं। तो उस वजह से हो सकता है एक और चीज़ जो हमें कुछ दिनों से महसूस शायद हो रही थी कि पूरे पाकिस्तान में ऑक्सीजन की जो ज़रूरियात हैं वो बढ़ गई हैं। और शायद हो सकता है ये हुआ हो कि कंपनियां जो हैं
ان کے پاس ان کی پروڈکشن کیپیسٹی اتنی نہ ہو، اس لیے وہ ہمیں پارشل سپلائی کر رہے تھے، فل سلنڈر وہ ہمیں نہیں بھر کے دے رہے تھے، لیکن کام چل رہا تھا ڈیلی، چونکہ سپلائی آ رہی تھی تو ہمیں مسئلہ نہیں بن رہا تھا۔ اور اس میں ایک چیز اور بھی ذہن میں رکھیں کہ ہمارے پاس جو بیک اپ میں 300 آکسیجن سلنڈر جو ہے وہ ہسپتال میں موجود تھے، جس کی وجہ سے جب ہماری یہ آکسیجن سپلائی ختم ہوئی تو ہم نے جو اپنے پاس جو سلنڈر فیلڈ موجود تھے ان سے ہم نے آکسیجن جو ہے وہ اس کی پروویژن جاری رکھی ہے۔ مسئلہ صرف ان مریضوں کو بنا ہے جن مریضوں کو جو کہ وینٹیلیٹر پہ تھے یا بائی پیپ مشین پہ تھے۔ ایک بار پھر سے بات کریں گے بیورو چیف پشاور طارق آفاق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طارق صاحب، ہم نے جیسا دیکھا کہ یہ بھی چیز سامنے آئی کہ 10,000 کیوبک میٹر گیس کی گنجائش ہے ہسپتال میں، لیکن نہ تو گیس پوری ہوتی تھی نہ ہی کوئی بیک اپ موجود ہوتا تھا۔ دیکھیں اس رپورٹ میں تو ان تمام بےقاعدگیوں کا انکشاف ہوا ہے کہ 10,000 آپ کے پاس کیوبک میٹر جو نا گنجائش تھی آکسیجن پلانٹ میں، اور جب انہوں نے خود معائنہ کیا تھا تو اس وقت تقریباً 3,000 کیوبک میٹر جو نا ان کو آکسیجن فراہم کی جا رہی ہے۔ طارق آفاق صاحب، قطع کلامی کی بے حد معذرت، اور اس وقت براہ راست آپ کے لیے چلیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان اس وقت خطاب کر رہے ہیں۔ یہ سب سے پہلے تو مجھے یاد ہے جب افغانستان میں جہاد ہو رہی تھی تو تب پہلی دفعہ ڈرگز کا سنا کہ پاکستان میں ڈرگز آنی شروع ہوئی ہیں اور یہاں سے آگے جاتی تھیں، تو تب کسی نے اس کو اتنا سیریس نہیں لیا، اس لیے کہ لوگ سمجھتے تھے کہ ڈرگز چلیں ٹھیک ہے، ہمارا ملک تو نہیں نقصان ہو رہا، باہر جا کے بکتی ہوں گی، ٹھیک ہے، کوئی موٹیویشن نہیں تھی۔ لیکن ایک اللہ کا قانون ہے، جب بھی آپ اس چیز کی اپنے معاشرے میں اجازت دیتے ہیں جس کو اللہ نے منع کیا ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ آپ کے معاشرے میں نقصان نہ پہنچائے۔ جتنی بھی اللہ نے قرآن میں چیزیں کہی ہوئی ہیں وہ انسان کی بہتری کے لیے، اللہ کو تو ہم کسی چیز کا فائدہ نہیں پہنچا سکتے، تو جب ہم اس کے احکامات پہ عمل کرتے ہیں تو اپنا فائدہ کرواتے ہیں۔ تو یہ میں نے اپنی خود دیکھا کہ جو لوگ، اور میں 80s کی بات کر رہا ہوں، تو جنہوں نے ڈرگ سے پیسہ بھی بنایا، معاشرہ ان کو کوئی برا نہیں سمجھتا تھا۔ میں نے کئی دفعہ فنکشنز اٹینڈ کی جب میں کرکٹ کھیلتا تھا، تو ادھر کئی لوگ بات کرتے تھے کہ اس نے، سب کو پتہ ہوتا تھا کہ ایک آدمی نے ڈرگز کے ذریعے بہت پیسہ بنایا، لیکن کیونکہ پیسہ بنایا تھا اس کو ایکسیپٹیبل تھا وہ معاشرے کے اندر۔ یہ ہمارا سب سے بڑا، اگر میں آپ کو کہوں کہ ہماری معاشرے کی بدقسمتی سب سے بڑی کیا ہوئی، کہ ہم نے ان لوگوں کو اپنے معاشرے میں ایکسیپٹیبل بنا لیا، ان کو ہم نے معاشرے میں عزت بھی دی جو کہ ناجائز طریقے سے پیسہ بناتے تھے، کرپشن سے پیسہ بناتے تھے، ڈرگ سے پیسہ بناتے تھے، اس کا پھر نقصان ہونا تھا معاشرے پہ۔ اور آہستہ آہستہ پہلے ہم نے سوچا کہ یہ تو صرف ڈرگز باہر جا رہی ہیں، چلیں جی پاکستان میں پیسہ آ رہا ہے، لیکن اس پیسے نے بھی پاکستان کو نقصان پہنچایا۔ وہ پیسہ غلط طرف استعمال ہوتا تھا، رشوتیں دینے میں، لوگوں کو خریدنے پہ استعمال ہوتا تھا، کرپشن بڑھاتا تھا وہ پیسہ، غلط قسم کی پولیٹیشنز کی کیمپین کو بیک کرتا تھا۔ وہ کرپشن کے پیسے سے، ڈرگز کے پیسے سے کئی لوگ الیکشن بھی جیتے تھے، اور پھر وہ ان لوگوں کو پروٹیکشن بھی دیتے تھے۔ تو آج ہمارا یہ صورتحال ہے کہ ابھی اعظم سواتی نے جو آپ کو بتایا کہ تقریباً 70 لاکھ لوگ پاکستان میں ڈرگ ایڈکٹس بن چکے ہیں۔ 70 لاکھ لوگ، نیوزی لینڈ کی آبادی سے آدھی ہے 70 لاکھ سے، سنگاپور 70 لاکھ سے کم ہے، یعنی وہ ملکوں کی آبادی اتنی نہیں ہے جتنے ہمارے اس وقت ڈرگ ایڈکٹس ہو گئے۔ اور یہ کیونکہ یہ ان کی لوگوں کو زیادہ پتہ نہیں، یہ سمجھ جائیں کہ جو ایک گھر کے اندر ایک ڈرگ ایڈکٹ آ جاتا ہے تو وہ سارے گھر کو تباہ کر دیتا ہے۔ کئی دفعہ آپ سنتے ہیں، بلکہ میں ابھی پڑھ رہا تھا کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی اور بچوں کو نہر کے اندر پھینک دیا، تو آدمی سوچے کہ کیوں پھینکا ہوگا اس نے، تو کسی نے کہا جی وہ بے روزگار تھا،
لیکن بے روزگار تھا، اگر ان کو پھینکنا تو خود بھی پھینک دیتا اپنے آپ کو. بعد میں پتہ چلا کہ وہ ڈرگ ایڈکٹ تھا. تو ڈرگ ایڈکٹس جو تباہی مچاتے ہیں، اگر باپ ڈرگ ایڈکٹ ہے تو اپنے بچوں کی زندگی، اپنی بیوی کی تباہ کر دیتا ہے. اگر ایک بیٹا ڈرگ ایڈکٹ ہو جاتا ہے گھر کے اندر، وہ اپنی ساری فیملی تباہ کر دیتا ہے، ماں باپ کی زندگی تباہ کر دیتا ہے. اور یہ کیونکہ سائلنٹ کلر ہے، اس کا پتہ نہیں چلتا، لوگ اس کی زیادہ بات نہیں کرتے، اور معاشرے کو اس کی اہمیت کا نہیں پتہ کہ یہ کس طرح کی ایک کینسر پھیلتی جا رہی ہے معاشرے میں. اور اب جو سب سے خوفناک چیز ہے، اب یہ جو سنتھیٹک ڈرگ ہے، آئس، یہ اسکولوں کے اندر پھیلتی جا رہی ہے. پہلے تو یونیورسٹیز میں سنتے تھے ڈرگس کا، اب اسکولوں کے اندر. میں نے جب آئی جی اسلام آباد سے میں نے کرائم کی فگر لی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ اسکولوں کے اندر آئس پھیل گئی ہے، یہ جو سنتھیٹک ڈرگ ہے. اب یہ سمجھ جائیں کہ اگر ایک اسکول کے بچہ شروع ہو جائے ڈرگس کے اوپر، اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ وہ پڑھ سکتا ہے صحیح طرح، کیونکہ ڈرگ سب سے پہلے متاثر کرتی ہے آپ کا ڈسپلن، اور پھر جو پڑھنے کے لیے ڈسپلن ہے وہ متاثر کرتی ہے، اور پھر وہ کیریکٹر بدل دیتی ہے انسان کا. جو سٹرگل ہوتی ہے زندگی کی، وہ سٹرگل ہی نہیں کر سکتا. اور جو بھی ایک نوجوان جب وہ پڑھ رہا ہوتا ہے، سٹرگل کر رہا ہوتا ہے، اپنے ماں باپ اس کے اوپر پیسے خرچ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ آگے ہوگا، بڑا کام کرے گا، نوکری کرے گا، وہ سب کچھ اس کی متاثر ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو صحت کے اوپر امپیکٹ پڑتا ہے. اور پھر جو جتنی چھوٹی عمر میں ڈرگز کا استعمال شروع کرو، اتنا ہی زیادہ مشکل ہوتا ہے وہ ڈرگز کو چھوڑنا. اور اس لیے یہ جو سائلنٹ کلر ہے، یہ جو اب ہمارے اسکولوں کے اندر بھی چلا گیا اور یونیورسٹیز میں بھی چلا گیا، اس لیے میں آج خاص طور پہ یہاں آیا ہوں کہ اس کے لیے صرف ANF نہیں اس کا مقابلہ کرے گی، پورے معاشرے کو اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. ساری سوسائٹی مل کے کرائم کو فائٹ کرتی ہے. کبھی بھی صرف پولیس سے کرائم فائٹ نہیں ہوتی، یا کسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اکیلی صرف کرائم فائٹ نہیں کرتی. ایک معاشرہ کرائم سے لڑتا ہے. جب کرپشن ایک معاشرے میں پھیلتی ہے تو جب تک کہ معاشرہ وہ کرپٹ لوگوں کو برا نہیں سمجھتا، وہ کرپشن نہیں رک سکتی. صرف نیب سے کرپشن نہیں رک سکتی، یا ایک انصاف کے نظام سے. معاشرہ ایک جو معاشرے کے اندر جو بدی پھیل رہی ہوتی ہے، جو کرپشن پھیل رہی ہوتی ہے، جو ڈرگز پھیل رہی ہوتی ہے، وہ معاشرہ مل کے اس کو فائٹ کرتا ہے. سنگاپور کے اندر لی کوان یو، جو ان کے بہت بڑے اسٹیٹسمین تھے سنگاپور کے، جنہوں نے سنگاپور کو ٹرانسفارم کیا، اور ہماری زندگی میں ہم نے دیکھا سنگاپور بدلتا ہوا. تو اس نے سب سے پہلے، وہاں بھی کرپشن تھی، اس نے سب سے پہلے کرپشن کو اٹیک کیا. لیکن اس نے کرپشن کو ایسے اٹیک کیا کہ جب 15 سال کے بعد اس کی پریمیئرشپ کے بعد ایک اس کا وزیر پکڑا گیا کرپشن میں، اور وہ اس کا بڑا قریب تھا، جیسے وہ پکڑا گیا اس نے سوسائڈ کر لی، خودکشی کر لی، کیونکہ اس نے سمجھا کہ اب معاشرے میں میری جگہ نہیں رہی، اب میں اس معاشرے میں نہیں رہ سکتا. تو یہ جب ایک معاشرہ جب کسی چیز کو بھی اس کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے، وہ سب سے بڑا ڈیٹرنٹ ہوتا ہے. اور ایک اور بھی میں مثال دیتا ہوں. ایک برنی میڈوکس تھا، ملٹی بلینئر تھا امریکہ کے اندر، سارے اس کو سٹارز اس کے ساتھ پیسہ انویسٹ کرتے تھے. تو وہ جب اس کی کرپشن اینڈ میں پکڑی گئی اور وہ بینکرپٹ ہوا، تو اس کے 2 بیٹے نے، ایک بیٹے نے خودکشی کی، دوسرے بیٹا سٹریس کے اندر بیماریوں میں آ کے مر گیا، بیوی نے اس کو طلاق دے دی. یعنی وہ کیوں؟ اس لیے کیا کہ ان کی فیملی نے سمجھا کہ ہماری زندگی اب ختم ہو گئی ہے. میں یہی چاہتا ہوں کہ ڈرگ سے اور یہ جو کرپشن کی کینسر ہے، اس سے پورا معاشرہ لڑے. تو یہ جو آپ نے آج اعظم سواتی جو بات کی، میں اپنی یہ جو کاؤنسل بناؤں گا، ساری منسٹریز کو بلواؤں گا، اس کے نیچے سارے منسٹریز کو ہم
सब मिनिस्ट्रीज़ को हम तैयार करेंगे कि वो सब एजुकेशन की मिनिस्ट्री अपना पार्ट प्ले करे, अपनी जो हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री है वो उसकी अवेयरनेस रेज़ करे, और पूरा मिल के एक माशरे। अब हम ये नारकोटिक्स के ऊपर एक पूरा प्रोग्राम बनाएंगे, क्योंकि इसका सबसे बड़ा ख़तरा अब हमारी यूथ को है, नौजवान हमारा जो आने वाली नस्ल है उसको अब हमने बचाना है इससे। और ये जो आपने फिगर बताई है, जब आप कहते हैं कि 70 लाख एडिक्ट्स हैं पाकिस्तान में, इसका मतलब 70 लाख ख़ानदानों के ऊपर बहुत बुरा वक्त गुजर रहा है, ऊपर बहुत बुरा वक्त गुजर रहा है। 70 लाख नौजवान का मतलब कि 70 लाख घरों के अंदर अजाब आया हुआ है अल्लाह का। किसी ने अगर कभी आप पूछें किसी से कि घर के अंदर अगर कोई ड्रग एडिक्ट हो जाता है तो उस सारे घर के ऊपर क्या गुजरती है। तो इसलिए हम इस माशरे को प्रोटेक्ट करेंगे। मैंने आपकी डिमांड सुन ली, आपने जो एक्स्ट्रा लोग चाहिए आपको इसके लिए, वो भी इंशाल्लाह उसके लिए अपनी वसाइल देखते हुए इंशाल्लाह उसके भी हम इंक्रीज़ करते रहेंगे आपकी स्ट्रेंथ। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि सारी बाकी भी जो सपोर्टिंग मिनिस्ट्रीज़ हैं, जिन को भी अपना पार्ट प्ले नारकोटिक्स के ख़िलाफ़ जंग लड़ने का, और ये जो ड्रग्स के अगेंस्ट जो मूवमेंट है पूरी, ये पूरी तहरीक चलेगी इंशाल्लाह पाकिस्तान में। तो इंशाल्लाह ये सारी, मैं अगले हफ्ते इसकी मीटिंग बुलाता हूँ तो हम आगाज़ करेंगे अपना कि सारे मुल्क में सारा मुल्क मिल के इस कैंसर का, इसके ख़िलाफ़ पूरी जंग लड़ेंगे। शुक्रिया। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म का ANF हेडक्वार्टर का दौरा, जहां खिताब में उन्होंने कहा कि ड्रग्स के अगेंस्ट तहरीक चलेगी पाकिस्तान में। आपको बताएं कि मंशियात के खात्मे के इक़दामात पर तवज्जो नहीं दी गई, ऐसा कहना है वज़ीर आज़म इमरान खान का। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। समा के साथ रहिए। वेलकम बैक। क्या शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने मरीम नवाज़ को लीडर मान लिया? परोल के आखिरी रोज़ शहबाज शरीफ ने मरीम नवाज़ को ग्रीन सिग्नल दिया था। शहबाज शरीफ ने कहा था कि लोग आपकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हैं और बाहर निकलते हैं, हम भी आपके साथ हैं। मजीद क्या गुफ्तगू हुई, जानते हैं नईम अशरफ भट्ट से। नईम, क्या गुफ्तगू हुई शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ के दरमियान? जी, पैरोल के जो आखिरी रोज़ था उनका, जहां पर आखिरी मुलाकात थी, दूसरे कुछ रहनुमा भी मुस्लिम लीग नून के मौजूद थे। उसमें शहबाज शरीफ ने बड़ा हैरान कुन बात की, मरीम नवाज़ को मुखातिब करते हुए कहा कि लोग जो हैं वो इस वक्त आपकी आवाज़ पर बाहर निकल रहे हैं और आपको लीडर मान रहे हैं, इसलिए हम भी आपके साथ हैं और आप हमें बताएं कि हम कैसे आपका साथ दे सकते हैं। और यही बात हमजा शहबाज ने भी की। इससे पहले आपको याद है कि इवन मरीम नवाज़ ने जब सियासत में कदम रखा था तो सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस जो है वो शहबाज शरीफ की जानिब से और हमजा इन्हीं की जानिब से आई और काफ़ी अरसा रही। फिर बयानिए में भी थोड़ा सा इख्तलाफ है रहा, लेकिन पहली दफ़ा है कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने ये कहा है कि मरीम नवाज़ को कि हम आपकी क़यादत जो है इस वक्त उसको तस्लीम करते हैं और बल्कि हम सपोर्ट के लिए तैयार हैं, जो हमारे लायक आप बताती हैं हम उसको करने को तैयार हैं। इसके अलावा इस मुलाकात में 3-4 लोग भी थे जिनके सामने ये बात की है। और हालांकि शहबाज शरीफ का आपको पता है कि वो सख्त जो बयानिया है उससे वो नहीं, जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि पहले ये तासुर जाता था कि ये लोग एक पेज पर नहीं है, तो अब जो गुफ्तगू हुई है तो उसके बाद क्या लग रहा है आपको कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने मरीम नवाज़ को बिलाखिर लीडर मान लिया? जी बिल्कुल। अब ये जो बात है, जो कि 4-5 लोग वहाँ मौजूद थे, सब ने कंफर्म की है कि ये अल्फाज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज दोनों के थे। तो इसका मतलब इसके वजूहात भी हैं। वजह यह है कि इस वक्त वो ज़ेर अताब हैं, दोनों बाप बेटा, रिलीफ़ के कोई इम्कानात उन्हें नज़र नहीं आ रहे। अगरचे उससे पहले भी वो एक दफ़ा जेल में गए, लेकिन उस तरह उन्होंने मरीम नवाज़ को इस तरह की बात नहीं की थी। लेकिन अब लगता ये है कि वो पर्सनली तो शायद अभी भी वो खुलकर बात उस तरह ना करें जिस तरह मरीम नवाज़ या नवाज़ शरीफ करते हैं, लेकिन इनको सपोर्ट करने का मतलब और सबके सामने कहने का मतलब तो यही है कि वो जो इस वक्त ज़ेर अताब हैं वो उससे तंग हैं, उन्हें उम्मीद कोई रिलीफ़ की नज़र नहीं आ रही। यही उन्हें उम्मीद लग रही है कि जो ये कर रहे हैं इस वक्त, जो बयानिया है
जो PDM इस वक्त कर रही जो पेस है उसी से ही उनका छुटकारा है, उसी से ही बेहतरी का इम्कान है। उससे पहले आपको पता है कि मुसालहत करवाई 2-3 दफ़ा, शहबाज शरीफ ही उसमें ज़मानती भी थे और मरीम नवाज़ 2 दफ़ा खामोश भी हुई, नवाज़ शरीफ भी खामोश हुए और उसमें सारा कुछ करवाने वाले शहबाज शरीफ थे। लेकिन अब इसका मतलब है कि वो बिल्कुल नाउमीद हैं और मसलहत का इस वक्त इम्कानात कम हैं और इसलिए शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज दोनों ने पहली मरतबा 4-5 लीगी सीनियर रहनुमाओं के सामने ये कहा है कि हम आपको लीडर मानते हैं, लोग आपको मानते हैं, हमें बताएं कि हम आपकी सपोर्ट किस तरह कर सकते हैं। मरीम नवाज़ ने आगे से यही कहा है कि आप मेरी पार्टी के, आप मेरे सदर हैं, बाप की जगह भी हैं, हमज़ा भाई है, अब बिल्कुल मैं आपकी रहनुमाई लेती रहूँगी, पहले भी मैं आपके डिसिप्लिन के अंदर हूँ। अगरचे 1-2 दफ़ा कुछ शहबाज शरीफ से बात शहबाज शरीफ ने कुछ और की, जैसे चार्टर ऑफ इकॉनमी की बात की तो मरीम नवाज़ ने कहा नहीं, चार्टर ऑफ इकॉनमी नहीं देना चाहिए। लेकिन अब वो कह रही हैं कि मैं आपकी रहनुमाई कुछ मामलात पर तजाद नजर आया, लेकिन पैरोल के आखिरी रोज शहबाज शरीफ ने मरीम नवाज को ग्रीन सिग्नल दिया। शहबाज शरीफ ने कहा था कि आप जो लोग हैं वो आपकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हैं और बाहर निकलते हैं। इस हवाले से अपडेट कर रहे थे नईम अशरफ भट्ट, आपका शुक्रिया। तो मरीम नवाज ने कल जलसे में शहबाज शरीफ के बारे में क्या कहा था, आइए सुनते हैं। शहबाज शरीफ को भी हम हाथ उठाकर उनकी अपने भाई से वफादारी को सलाम पेश करते हैं। उन्होंने मुझे अभी जेल जाने से पहले अपने कमरे में मुझे ले गए और उन्होंने कहा कि मरियम तुम मेरी बेटी हो, लेकिन एक बात मैं तुम्हें बता दूं, इन्होंने मुझे जितनी भी लालच दी हो, मैंने आज अपने भाई से बेवफाई नहीं की, तो आज मैं सुकून की नींद सोता हूं। हमजा का केस भी जमानत का लग रहा है कोर्ट में। दुआ करो कि अल्लाह ताला 1.5 साल से बेगुनाह हमजा को कैद, अल्लाह ताला उसको रिहाई अता फरमाए। कुछ दीगर खबरें। पाकिस्तान में तिब्बी आलात की तैयारी ज़ोर शोर से जारी है। रवा साल डायलिसिस और एक्सरे मशीन्स, जबकि आइंदा बरस सिरिंज समेत दीगर सामान बनाने का संग मील अबूल कर लेंगे। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का समा के नुमाइंदे ज़हीर अली को ये खुसूसी इंटरव्यू में ऐलान सामने आया है। कहा मनी लॉन्ड्रिंग और गैर मयारी इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत की दरामद की इजाज़त किसी सूरत नहीं दी जाएगी। गुज़श्ता 1.5 साल में वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी ने लैंडमार्क अचीवमेंट हासिल की हैं और 1.5 साल में पता चला कि पाकिस्तान में साइंस के शोबे में भी काम हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान ने वेंटिलेटर अपने तैयार किए, हार्ट स्टेंट्स तैयार हो गए हैं और उसके अलावा बाकी चीज़ें भी तैयार हो गई हैं। हमारे साथ वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद हुसैन चौधरी साहब मौजूद हैं। हम उनसे ये पूछते हैं, टेक्नोलॉजी है उसके इस्तेमाल से मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को ईजीली रोका जा सकता है, कुछ काम हुआ है उस हवाले से? हो रहा है, ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं जो इन मामलात को जो है वो देख रहा है, उसमें बड़े हाईली क्वालिफाइड लोग जो हैं वो शामिल हैं और हम ये जो एस्पेक्ट्स हैं इनके ऊपर अब कर रहे हैं। पहला स्पेस हमने मिशन जो है वो 2022 में भेजना था, लेकिन ये कोविड की वजह से पिछले साल सिलेक्शन नहीं हो सकी। इस साल ये सिलेक्शन प्रोसेस मुकम्मल होना था, लेकिन अब इस साल ये मुकम्मल नहीं हो सका। अब इसकी शेड्यूलिंग होगी, अब वो देखते हैं कि अगले साल बनता है उससे अगले साल। मेड इन पाकिस्तान चीज़ें तैयार की हैं, मार्केट में इस वक्त उनका इशू आ रहा है, उनको इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उस पर कोई आपको एक बना रहे हैं डिवाइसेस का एक अलहदा शोबा क्रिएट कर रहे हैं ड्रैप के अंदर, जिसमें हम इंजीनियर्स को और डॉक्टर्स को इकट्ठा करेंगे ताकि अभी इस साल इंशाल्लाह हमारी डायलिसिस की और एक्सरे मशीन भी हमारी अपनी बनना शुरू हो जाएंगी और अगले साल जो सिरिंज है, जो नीडल्स हैं, जो हमारे ये बाकी हॉस्पिटल्स में आम यूज़ की चीज़ें हैं, ये सारी पाकिस्तान में बनना शुरू हो जाएंगी। फिर ज़रूरी है कि ड्रैप की कैपेसिटी हो कि वो उनकी स्टैंडर्ड्स भी बना सके और उनकी क्वालिटी भी चेक कर सके, तो उसको हमने अब इम्प्रूव कर लिया है। अप्रूवल्स में मुश्किलात आई, फिर कैपेसिटी में प्रॉब्लम्स आई, अगले साल इंशाल्लाह ठीक हो। इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टैंडर्ड और स्टार्ट रेटिंग का इशू, उस पर कोई काम हो रहा है? 3 महीने के बाद उनकी इम्पोर्ट जो है वो जो स्टैंडर्ड्स पे नहीं आएगी, वो फिर पूरा उसके ऊपर वो इम्पोर्ट नहीं हो सकेगी और ये बड़ा लैंडमार्क है एक और हमारा स्टैंडर्ड्स के एतबार से। और ये हमारे यहाँ बल्ब आते हैं, हमारे यहाँ जो बाकी चीज़ें स्विचेस आते हैं स्पेशली, हम देखते हैं हर कमरे में 2 और रंग का स्विच लगा हुआ है, सो इसको हमने स्टैंडर्डाइज कर दिया है।
اور بڑی خبر دے کراچی سے، جہاں عدالت میں ایک پولیس مقابلہ جعلی ثابت ہو گیا۔ گزشتہ سال ڈکیتی کا رنگ دے کر غلام شبیر اور غلام رسول کو ہلاک کر دیا گیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے پولیس پارٹی کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ مزید جان لیتے ہیں سما کے نمائندے عرفان الحق سے۔ عرفان، بتائیے گا عدالت میں اس متعلق کیا کارروائی ہوئی تھی؟ دیکھیں، جاوید عرف عیسیٰ نامی ملزم ہے جس کو ماتحت عدالت سے سزا ہوئی تھی ڈکیتی، پولیس مقابلہ اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے کے الزام میں، جس کی اپیل سندھ ہائی کورٹ میں دائر ہوئی تھی، اور عدالت نے جو دلائل سنے ہیں اور جو شواہد کا جائزہ لیا ہے، اس کے بعد عدالت نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ پولیس مقابلہ دراصل جعلی تھا جو گزشتہ سال سرجانی کے علاقے میں پیش آیا تھا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا ہے کہ جو شواہد پیش کیے گئے ہیں اس کی روشنی میں جو پولیس مقابلہ تھا وہ جعلی ہے، چونکہ جو گولیاں تھیں اس کے صرف 3 خول برآمد ہوئے ہیں، اور جو ملزمان کو گولیاں لگی ہیں وہ انتہائی قریب سے لگی ہیں، اور جو شواہد ہیں جو میڈیکل کے رپورٹ سے اس کے مطابق بھی یہ پولیس مقابلہ جعلی ہے۔ عدالت نے جاوید عرف عیسیٰ کی جو سزا ہے وہ کالعدم قرار دی ہے، اور جو مقدمہ درج کیا گیا تھا ملزمان کے خلاف وہ بھی کالعدم قرار دیا ہے۔ عدالت نے SSP ویسٹ کو حکم دیا ہے کہ جو پولیس پارٹی ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ASI عمران ہیں، پولیس کانسٹیبل عارف ہیں، سجاد، بکار اور فہد جنہوں نے یہ پولیس مقابلہ کیا تھا، اور ان کے خلاف اب قتل کا مقدمہ درج کیا جائے گا۔ اپڈیٹس کے لیے شکریہ عرفان۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ سما کے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشق اوان کہتی ہیں، کالج لائف میں لوگوں کی پٹائی کر چکی ہوں، زندگی میں پہلی بار لپسٹک اپنی شادی پر لگائی، اب جو میک اپ کرتی ہوں یہ بیماری میڈیا سے لگی ہے۔ سما کو خصوصی انٹرویو میں انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جی میڈم، لوگ آپ کے مارشل آرٹ کو دیکھ کر ششو پنج میں ہے کہ آپ کو اولمپکس میں بھیجا جائے یا پھر اپوزیشن کا ریمانڈ دے دیا جائے، آپ کی کیا خواہش ہے؟ اپوزیشن میرے حوالے کی جائے۔ جو حق کے بیانیے والے ہوتے ہیں ان کے اندر جرت بھی ہوتی ہے، ہمت بھی ہوتی ہے، طاقت بھی ہوتی ہے، یقین کامل بھی ہوتا ہے، تو میرے حوالے اگر اپوزیشن آئے تو کم از کم ان کے منہ سے سچ ضرور نکلوانا شروع کر دوں کہ باقی یہ جھوٹ پہ مبنی جو ڈرامہ بازی چل رہی ہے اس کا ضرور خاتمہ کر دیں گے۔ ڈاکٹر صاحبہ، کبھی آپ نے کسی کی پٹائی کی ہے؟ پٹائی موقع ملا ہے اسٹوڈنٹ لائف میں، لیکن ہمیشہ اپنی ذات کے لیے نہیں، کسی کاز کے لیے کی ہے، اپنی ذات کے لیے نہیں کی ہے۔ آپ نے ٹائلز توڑی، سچ بتائیں درد ہوا بعد میں؟ درد تو ہی ہے، ظاہر ہے، لوہے کے ہاتھ تو نہیں ہے نا، گوشت کے ہاتھ ہے۔ تو پہلی بات تو یہ تھی کہ زندگی میں توڑی تو آئیڈیا نہیں تھا، اور اندر ہی اندر دل کے اندر ایک خوف بھی تھا، ذہنی اور جسمانی طور پہ معذور بچوں کا فنکشن تھا۔ مجھے ان کو جیسچر دینے کے لیے کہا گیا کہ آپ بھی اس کو کریں، تو میں نے جب سٹیج پہ انہوں نے مجھے اچانک یہ کہا تو میں ڈبل مائنڈڈ تھی، میں نے کوشش کی کہ میری جان چھوٹ جائے۔ اس نے جب اناؤنس کر دیا تو میری اپنی جان پہ بنی ہوئی تھی کہ یہ نہ ٹوٹی تو پوری میڈیا کے سامنے یہ میری کٹ لگنی ہے، اس لیے انہوں نے کہا جی آپ اپنے ذہن میں وہ چیز لے آئیں جس پہ آپ کو سب سے زیادہ غصہ ہے اور یہ سمجھ کے مکہ مار دیں۔ تو میرے ذہن میں پی ڈی ایم آئی اور پی ڈی ایم کو سوچ کے ان کے بیانیے پہ مکہ مارا میں نے۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ پہلی بار ٹائلز گر کیوں گئی؟ کیا گھبراہٹ تھی؟ نہیں، اس میں یہ تھا کہ چونکہ ابھی وہ یہ کر رہے تھے کہ 3 دفعہ اس کے اوپر ہاتھ لگانا، لیکن انہوں نے ری سیٹ کر کے جب دوبارہ مجھے بریف کیا کہ یہ تیسرے پہ آپ نے ہٹ کرنا ہے تو وہ ہٹ لگ گئی۔ میڈم آگے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ کیا جہاز سے جمپ ہوگی؟ نتھنگ از امپاسبل، اور انسان تہیا کر لے تو وہ زندگی میں ہر وہ چیز کر گزرتا ہے جو اس نے نہ کی ہو۔ میڈم کیا سی ایم صاحب کو بھی جوڈو کراٹے کا مشورہ دیں گی؟ سی ایم ماشاءاللہ ریگولر جم کرتے ہیں اور واک کرتے ہیں، ہیلتھ فٹنس پہ ان کا بلیف ہے۔ فردوس صاحبہ، اپوزیشن سے پنجہ آزمائی کا مقابلہ ہو تو ایک ساتھ کس کس کو ہرا دیں گی؟ یہ تینوں برائلر مرغیاں، راج کماری، آپ کی کنیزِ اول کنیزِ دوم، وہ میں چیلنج کرتی ہوں کہ اگر 2 منٹ بھی وہ نکال لیں پنجہ آزمائی میں تو وہ صرف زبان درازی کر سکتی ہیں، کیونکہ کرپشن کے پیسوں سے حلال کے پیسوں کا مقابلہ نہیں ہو سکتا۔
फरदौस साहबा, लोग समझते हैं कि आप मेकअप की बहुत शौकीन हैं। कोई नहीं, मैंने तो पहली दफ़ा लिपस्टिक की अपनी शादी पे लगाई थी और पूरी स्टूडेंट लाइफ में कभी कोई भी फंक्शन हो नेचुरल उसमें आई। ये तो मीडिया मुझे बीमारी लगी है। इवन मेल्स आते हैं जब टॉक शोज़ में तो मीडिया उनकी भी पफिंग कर रहा होता है, तो ये पफिंग जो है वो मीडिया रिक्वायरमेंट है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। समा के साथ रहिए।